कार्रवाई करेंगे। इस पर मजीद बात करते हैं। हमारे साथ जैद हामिद साहब लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जैद साहब, रॉयल न्यूज़ में खुशामदीद। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। जैद साहब, ये जो अब कोर कमांडर्स मीटिंग हुई है, लेकिन उसके साथ साथ ही फौरी तौर पर सप्लाई लाइन भी बहाल कर दी गई। एक जो सख्त मौक़िफ़ सामने आया है हमारी पाक आर्मी की जानिब से, और इस तरह के जो इक़दामात कोर कमांडर्स मीटिंग में फैसला किया गया है कि हम किसी भी इलाके में होने वाली नेटो की या अमरीकी कार्रवाई का ताक़ुब करेंगे, फौरी उसका जो है वो जवाब देंगे, और साथ ही सप्लाई लाइन भी बहाल कर दी गई। आपके ख्याल से मौक़िफ़ दो डिफरेंट तो नहीं होते जा रहे, हुकूमत का और हमारी पाक आर्मी का? देखिए, ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान के पेट्रियोटिक एलिमेंट्स, मुहिब वतन लोग और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज सरहद के एक तरफ खड़े हुए हैं और उसके मुखालिफ सिमत पे हुकूमत वक्त खड़ी हुई है। ये जो फैसला किया गया था नेटो की सप्लाईज बंद करने का, ये बात हम पहले भी कह चुके थे, ये हुकूमत वक्त का फैसला नहीं था, ये पाक फौज का फैसला था। और पाक फौज ने अब मुसलमान कौम की जज्बात की नुमाइंदगी करते हुए सिपाहीसालार ने हुक्म दिया था कि सप्लाई लाइन को बंद किया जाए, ताकि नेटो को एक सख्त पैगाम दिया जा सके उस खिलाफ वर्जियों का कि जो पाकिस्तान की सरहद की कर रहे थे। ये बात भी जहन में रखने की जरूरत है कि मुल्क की फॉरेन पॉलिसी और डिप्लोमेसी फौज नहीं चला सकती। काम हुकूमत का, कैबिनेट का, पार्लियामेंट का, वजीर आजम का और सदर का होता है। लेकिन जब पार्लियामेंट डिलीवर ना कर रही हो, फॉरेन ऑफिस डिलीवर ना कर रहा हो, प्रेसिडेंसी और प्राइम मिनिस्टर को कॉम्प्रोमाइज कर चुके हो, तो उस सूरत में फौज के लिए मुश्किल होता है कि तवील अरसे तक इस किस्म के दबाव डाल सके। जी। तो ये एक मुतवक्को बात थी। या तो अब ऑप्शन ये था फौज के पास कि पार्लियामेंट को मजबूर करती कि वो भी करारदाद पास करके कानून बनाते और एक जिस पे बहस की जाती पार्लियामेंट में और एक सख्त रवैया, लेकिन ऐसा नहीं किया गया और फौज के साथ ताउन नहीं किया गया। बिल्कुल नहीं किया गया है। बाकायदा कौम के साथ खयानत की गई है यहाँ। यानी आप इस बात को बिल्कुल वाजे कर लेंगे, या तो फौज के पास ऑप्शन ये था कि हुकूमत वक्त को एक तरफ परे कर देती, हुकूमत का तख्ता उलटती और वो करती फिर जो कौम की मर्जी है, और दूसरा ये था कि फौज इस वक्त एक कदम पीछे हटती और हुकूमत वक्त से कहती कि तुम फैसले करो, और हम देखते हैं कि तुम डिप्लोमेसी के जरिए, सियासत के जरिए उन मुतालिबात को किस तरह पूरा करते हैं। ये तो बिल्कुल तवक्को की जा रही थी कि बहुत तवील अरसे तक सप्लाई लाइन बंद नहीं की जाएगी। इस सूरत हाल में जब हुकूमत वक्त ही कौम के खिलाफ हुई है, लेकिन कम अज कम अमरीकियों को, नेटो को इतना शदीद सबक दे दिया गया है, 150 के करीब उनके कंटेनर जलाए गए हैं, उनकी सप्लाई लाइन बंद कर दी गई है, उनको वहां फ्यूल की, फूड की शॉर्टेज शुरू हो गई थी, और नेटो को यह पैगाम मिल गया कि वो कुछ नहीं कर सकते पाकिस्तान का। अगर पूरी कौम ने, दुनिया ने देख ली ये बात, उनके बड़े बड़े जर्नैल, उनके सफीर नाक रगड़ते हुए आए पाकिस्तानी कौम से माफिया मांगते हुए, तो वो जो एक हवा था, एक तस्वुर था कि अमेरिका से हम नहीं लड़ सकेंगे, अमेरिका हमारे साथ ये कर देगा, वो कर देगा, ये सब कुछ तबाह बर्बाद होगी। सारा गुरूर खाक में मिला दिया गया और करके दिखा दिया कि अगर पाकिस्तानी कौम अपनी इज्जत की खातिर कोई स्टैंड लेती है, फिर अल्लाह के फल से दुनिया की कोई ताकत उसको दलील नहीं कर सकती, बल्कि हम दुनिया को डिक्टेट करने की पोजीशन में। जी जैद साहब, तो इसका क्या किया जाए अब, अगर ये जो फौज के साथ ताउन नहीं किया और जो एक डटे रहने की और जुर्रतमंदाना मौक़िफ़ इख्तियार किया था और उसके साथ अब ताउन नहीं हुआ और ये अब मुज़ाकरात हुए, बहाल हो गई, और मतलब एक प्रेशराइज जो किया गया अमेरिका की जानिब से, उसे जो है वो दोबारा पूरा कर दिया गया, उसके एक मकसद को, उसके एक मुतालिबे को, तो सूरत हाल वहीं आ गई। क्या एक जो स्टैंड हमारी अवाम शायद ये समझना शुरू हो गए थे कि शायद अब कुछ चीजें, या इट्स इजी टू से नो टू अमेरिका, तो उस हवाले से अब लगता है जैसे कि फिर दोबारा एक सिचुएशन वहीं पर आकर खड़ी हो गई है। ये बात हमने कही ना कि ये इस वक्त फौज का मकसद इस सप्लाई लाइन को बंद करने का यही था कि नेटो और अमेरिका को एक शदीद पैगाम दे दिया जाए, दुनिया को ये बता दिया जाए कि फौज अगर चाहे, पाकिस्तानी कौम अगर चाहे, तो अफगानिस्तान में अमेरिका को दफन कर सकती है, जिस तरह हमने सोवियत यूनियन को किया था, और ये करके दिखा दिया गया। इसके बाद अगर हुकूमत वक्त पार्लियामेंट साथ नहीं देती है, तो फौज फिर ज्यादा अरसे तक इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में फॉरेन पॉलिसी नहीं चला सकती ना। फौज फॉरेन पॉलिसी फिर उस वक्त चलाती है तो हुकूमत में आ जाए। और अभी अंदरूनी हालात है मुल्क के, उसमें जो हमारी पाक फौज का किरदार है, वो ऐसा हो नहीं सकता था कि फौरी तौर पर किसी भी किस्म की मुश्किलात जो हैं वो खड़ी की जाती है हुकूमत के लिए। ये देखिए, बात यही है कि ये एक पैगाम देना था, वो दे दिया गया, लेकिन अब इस वक्त हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है कि इस वक्त पाकिस्तानी कौम के जज्बात की नुमाइंदगी करे, डॉक्टर आफिया को वापस लाना है, उन्होंने जो नुकसान किए उसका तावान उनसे लेना है, उन्होंने जो कत्ल किए हैं पाकिस्तान में उसका हिसाब इनसे पूछना है, जो तहरीक तालिबान की दहशतगर्दी है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की दहशतगर्दी है, बहुत लंबी फाइल खुली हुई है अमेरिका और नेटो के खिलाफ, और इन सारों का हिसाब ले रहे हैं इनसे। अगर ये काम हुकूमत वक्त नहीं कहा, वैसे भी क्योंकि इस वक्त नजर आ रहा है कि चंद दिनों में सुप्रीम कोर्ट और हुकूमत का तसादुम इस तरह जा रहा है कि चंद दिनों में शायद सुप्रीम कोर्ट खुद ही इस हुकूमत का फैसला कर दे, तो ये हुकूमत इस कदर इनकॉम्पिटेंट है कि
اس کو دشمنوں کی حاجت نہیں ہے، یہ خود کافی ہے خودکشی کرنے کے لیے اور کر رہے ہیں بڑی تیزی سے ماشاءاللہ۔ جی زید صاحب، مشرف کی تو سمجھ آتی تھی جو خود امریکہ کے حوالے بھی کرتے رہے ان مطالبات پر ڈالرز کے عوض، جس کا وہ اعتراف کر چکے ہیں کہ وہ افراد کو کی امریکہ کو، اور لیکن موجودہ حکومت کا اس طرح فوری طور پر ہر مطالبہ مان لینا، یہ ان کے کیا مقاصد ہے؟ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف نے تو اعتراف کیا، وہ تو چن کر اپنے شہریوں کو حوالے کرتے رہے امریکہ کے، تو وہ اگر ایسا کچھ مانتے، ڈرونز ہیں جس میں یا کوئی کارروائی ہے تو وہ سمجھ آتی تھی، لیکن موجودہ حکومت آخر اپنے اوپر یہ دھبا لگنے دے گی کہ ہمارے ذاتی مفادات ہیں امریکہ سے؟ دیکھیے یہ بات تو ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ مشرف دور کی حکومت جتنی کرپٹ اور انکمپٹنٹ اور امریکہ کے آگے دبنے والی تھی، اس سے 100 گنا زیادہ ملک کی عزت اور آبرو بیچنے والے یہ لوگ بیٹھے ہوئے اس وقت جی، اور یہ لوگ تو لائے گئے ہیں امریکہ کی طرف سے۔ مشرف تو چلو امریکہ نے نہیں لایا تھا، بعد میں آ کے اس نے امریکہ کی پالیسیز کا ساتھ دینا شروع کر دیا، ان کو تو لائے ہی CIA ہے۔ یہ ڈیموکریسی تو ہے ہی CIA اسپانسرڈ ڈیموکریسی، جس کے اندر پاکستان کے تمام صوبائی حکومتوں میں آپ نوٹ نہیں کرتے کہ وہ سب نیشنلسٹ ایلیمنٹس جو پاکستان کی آئیڈیالوجی کو تسلیم نہیں کرتے، جن کی ساری زندگی ایفرٹ گزری ہے پاکستان کو توڑتے ہوئے، چاہے وہ فرنٹیئر میں عوامی نیشنل پارٹی ہو یا بلوچستان سیپریٹسٹ ہو، ان کو حکومتیں دلوائی گئی ہیں۔ اور خود پیپلز پارٹی کے اندر 2 گروہ بنے ہوئے ہیں، ایک زرداری گروپ الگ ہے اور بینظیر بھٹو گروپ الگ ہے۔ تو یہ تو حکومت ہی، یہ تو سارے پرانے پیپلز پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں ہے۔ تو یہ بات، اس میں تو کوئی اختلاف کی بات نہیں ہے کہ یہ کمپرومائز حکومت ہے۔ اور یہ جو IMF جس کی فار اکنامک پالیسی صرف IMF سے قرضے لینے اور پاکستان میں ٹیکسز لگانے، لوگوں کی کمر توڑ کر اور کرپشن کرنے پہ ہو، یہ اکنامک پالیسی۔ زید صاحب، ایک امریکہ کا ایک جو اس وقت ایک تشویشناک حد تک جس میں ایک ان کا جو مقصد ہے، جو انتہائی جسے کہتے ہیں خطرناک صورتحال بھی اختیار کر سکتا ہے، کہ وہ افغانستان سے جاتے جاتے کہاں پھنسا کر جانا چاہتا ہے پاکستان کو؟ دیکھیے امریکہ پاکستان کو افغان طالبان سے حالت جنگ میں چھوڑ کر جانا چاہتا ہے، نوٹ کر لیجئے گا یہ بات جی۔ اور پاکستان اس وقت انتہائی سمجھداری کا مظاہرہ کر رہی ہے پاکستانی فوج کہ ہم افغان عوام سے، افغان طالبان سے، حکمت یارت حقانی سے حالت جنگ میں نہیں ہیں، اور ہم صرف اس تحریک طالبان کے خلاف لڑ رہے ہیں جن کو CIA اور انڈیا نے رو نے تیار کر کے پاکستان کے خلاف بھیجا ہے۔ وہ خارجی، وہ تکفیری، وہ فسادی ایلیمنٹ جو اسلام کی آئیڈیالوجی کو استعمال کر کے صرف پاکستان میں جنگ کر رہے ہیں۔ تو امریکہ کی خواہش یہ ہے کہ پاکستان میں اتنی بڑی سول وار کرائی جائے وہ مذہبی دہشت گردوں کے ہاتھوں، تاکہ دنیا کو یہ جواز بنا سکیں کہ پاکستان کے ایٹمی ہتھیار لے لینے چاہیے۔ یہ ان کا آخری سب سے بڑا مقصد ہے افغانستان سے نکلنے سے پہلے یہ اس کو پورا اوور آل بھی جو اس کا ایک مقصد لگتا ہے وہ یہی لگتا ہے کہ ایک ایٹمی ملک سے اس قسم کے جو ہے وہ پریشرائز کرنا اس کو، اور اس طرح کے حربے آزمانا، اس کو یہی معلوم ہوتا ہے کہ ایٹمی طاقت جو ہے وہ مسلسل کھٹک رہی ہے، اور اسے سمجھ نہیں آتی کہ ڈائریکٹ کیسے اس پر اٹیک کر دیا جائے، کہ یہ یا تو اسے بند کر دیا جائے یا اسے لے لیا جائے۔ اسے سمجھ نہیں آتی کہ فوری طور پر ایسا کیا کام کیا جائے کہ ہم پاکستان سے اس کا یہ اثاثہ جو ہے اس کو لے سکیں۔ یہ سب سے بڑا ہتھیار ان کے پاس تحریک طالبان پاکستان ہے، اور اس کے بعد اس کے معاشی طور پر پاکستان کو تباہ برباد کر دینا، اس کے بعد آپس میں سول وار، اور پھر فیڈرل آرمی کو صوبوں کے خلاف اور فیڈرل آرمی کو پاکستان کے اندر قبائل کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کرانا، یہ تمام طریقے جو یوگوسلاویا میں انہوں نے کیے تھے۔ یوگوسلاویا اتنا بڑا ملک تھا یورپ کا جس کو توڑ کر 6 حصوں میں تقسیم کر دیا انہوں نے 3 سال کے اندر۔ لیکن اللہ کے فضل سے یہ پچھلے 10 سال سے زور مار رہے ہیں، لیکن پاکستان روز بروز دوبارہ مستحکم ہوتا جا رہا ہے۔ ہمیں بیچ میں 2005 سے 2008 کے درمیان میں شدید مشکلات آئی تھی، ایسے حالات بن گئے تھے، اللہ نہ کرے جیسے یوگوسلاویا کے حالات بن رہے تھے، لیکن اللہ نے کرم کیا، پاکستان فوج مرکز تھی اس بات کی، اس فیڈریشن کو جوڑ کر رکھتی، دہشت گردوں کا خاتمہ کیا گیا، پاکستان کو منظم دوبارہ سے مضبوط کیا گیا، پاکستانی علاقے واپس حاصل کیے گئے، چاہے سیلاب آیا، چاہے زلزلہ آیا، چاہے آنے والے طوفان آئے، اس میں تمام نے پاک فوج نے ماشاءاللہ مرکزی کردار ادا کیا۔ اور اس وقت پاک فوج بھی مصروف ہے ریلیف آپریشنز میں، دفاعی کارروائیوں کے ساتھ ساتھ، لہٰذا ذمہ داری اب سپریم کورٹ پر ہے، ذمہ داری پاکستانی میڈیا پر ہے، پاکستانی قوم پر ہے، دانشوروں پہ، وہ کیسے جو ہے وہ موجودہ قیادت پر چیک اینڈ بیلنس رکھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ زید صاحب، رائل نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے۔